अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। आज का टॉपिक है मल्टी यूनिवर्स। ये भी बहुत दिलचस्प है। इसको हम उर्दू में कहेंगे या अरबी में अस्समावात। इस सिलसिले में साइंस के क्या डिस्कवरीज़ हैं वो तवज्जो से देखें और फिर उस सिलसिले में कुरान का व्यू क्या है ये हम आपको बताएंगे। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। ये थियोरी ऑफ इन्फ्लेशन की बुनियाद पर है। बेसिकली समावात का कॉन्सेप्ट, मल्टी यूनिवर्स कॉन्सेप्ट। इस सिलसिले में मज़ीद साइंसदानों के व्यूज़, उनका जो साइंटिफिक अप्रोच है उस सिलसिले में और साइंटिफिक कंक्लूजन्स है वो हम आपको बताएंगे। हम ये भी देखेंगे कि कुरान उस सिलसिले में क्या कहता है। आखिर में एक्नॉलेजमेंट और फाइनल वर्ड। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तुसब्बिहु लहु समावातु सबअु वल अर्ज़ु व मन फ़ीहिन्ना व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही। The seven heavens and the earth and all beings therein declare his glory. They not a thing but celebrates his praise. सातों आसमान और ज़मीन और जितने उनमें हैं उसकी पाकी बयान कर रहे हैं और कोई चीज़ ऐसी नहीं जो तारीफ़ के साथ उसकी पाकी बयान ना करती हो। यानी कुरान क्लियरली मल्टीपल हेवंस की बात कर रहा है, मल्टीपल यूनिवर्सेस की बात कर रहा है। इन्फ्लेशन थियरी जो 1979 में दी गई है, इसका इंट्रोडक्शन देखते हुए हम आगे इसकी तफसील देखेंगे। ड्यूरिंग द वेरी फर्स्ट इंस्टेंट और सेकेंड आफ्टर द बिग बैंग, द यूनिवर्स अंडरवेंट अ पीरियड ऑफ एक्सपोनेंशियल अल्ट्रा रैपिड एक्सपेंशन नोन एज इन्फ्लेशन। यानी जब कायनात बनना शुरू हुई पहले ही सेकेंड में बे इंतहा एक्सपेंशन हुआ है जिसको अल्ट्रा रैपिड एक्सपेंशन कहते हैं और ये इन्फ्लेशन कहलाता है। According to inflation theory, our universe is just one of the large number of universes called the multiverse or multi-universe. यानी according to inflation theory, बिग बैंग के सबब एक कायनात जन्म नहीं ली बल्कि मल्टीपल यूनिवर्सेस कई कायनातें जन्म ली हैं। मैंने राइट और तस्वीर में बताया है कि एक बैंग हुआ है जिसमें कोई आवाज़ थी और ना रोशनी। बहुत तेज़ी से एक पॉइंट फैला है जो हाईली एनर्जेटिक था। इन्फ्लेशन के नाम से आप देखते हैं बे इंतहा ये पॉइंट फैला है और इसमें से कई कायनातें जन्म ली है। ये इन्फ्लेशन थियरी का कहना है। आगे देखें, थोड़ा सा हम रिवाइज करते हैं बिग बैंग और इन्फ्लेशन थियरीज को। कंपेयरिंग थियरीज ऑफ बिग बैंग एंड इन्फ्लेशन। लेफ्ट पे देखें बिग बैंग है जो 1927 की है और राइट पे देखें 1979 की थियरी इन्फ्लेशन। बिग बैंग यानी एक ऐसा वाक़या जिसमें जैसा मैंने अभी कहा ना आवाज़ थी और ना रोशनी, एक पॉइंट पे सारी कायनात थी और वो पॉइंट बहुत तेज़ी से फैला और लीनियरली फैलता गया और यूनिवर्स शक्ल ली जैसा आप लेफ्ट पे देख सकते हैं। और इट स्पीक्स ऑफ द क्रिएशन ऑफ अ सिंगल यूनिवर्स। बिग बैंग के कॉन्सेप्ट में सिर्फ एक सिंगल यूनिवर्स का क्रिएशन है। राइट पे देखें लीनियर एक्सपेंशन नहीं है। जब बैंग हुआ दरअसल बैंग एक इन्फ्लेशन था, वो पॉइंट जहाँ पर सारी कायनात थी बहुत तेज़ी से फैली, एक सेकेंड के बहुत ही मुख्तसर हिस्से में इस कदर फैली जैसा कि ऊपर बताया गया 10 टू द पावर ऑफ 26, यानी एक के बाद 26 ज़ीरोज़ आएंगे, उस कदर ज़्यादा ये फैली विद इन 1 सेकेंड। और फिर इन्फ्लेशन थमा और फिर स्लोली एक्सपैंड होती हुई मौजूदा कायनात बनी। इट स्पीक्स ऑफ द क्रिएशन ऑफ मल्टीपल यूनिवर्सेस कॉल्ड मल्टीवर्स। ये इन्फ्लेशन थियरी का कहना है कि जब इन्फ्लेशन हुआ तो एक कायनात नहीं बल्कि एक के ऊपर एक कई यूनिवर्सेस फॉर्म हुए। इसको हमने फिगराइज किया है। यहाँ देखें लेफ्ट पे एक पॉइंट पे जब इन्फ्लेशन हुआ एक यूनिवर्स बनी, वही पॉइंट और फैला, दूसरी यूनिवर्स फॉर्मेशन हुई और वहीं से तीसरा इन्फ्लेशन हुआ। यानी दरअसल एक ही इन्फ्लेशन हुआ लेकिन उसके डिफरेंट लेवल्स हुए, डिफरेंट लेवल पे वो फैलती गई और उसका हर फैलाव एक यूनिवर्स को शक्ल दिया। जैसा मैंने राइट पे बताया, सबसे अंदरून जो है वो विजिबल यूनिवर्स, मैंने इसको 01 नंबर दिया है। उसके बाद इनविजिबल यूनिवर्स 2, 3, 4, 5, 6, 7, इस तरह से मल्टीपल यूनिवर्सेस जन्म लिए एक ह्यूज अल्ट्रा इन्फ्लेशन के सबब। ये कहना है इन्फ्लेशन थियरी का। अल्लाह ताला क्या कहते हैं देखें, सुम्मस्तवा इला समाई फसव्वाहुन्ना सबआ समावात। आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ तो उन्हें 7 आसमान बनाए। यानी सारा आसमान एक पॉइंट पे था,
جب اللہ نے اس پر توجہ دی تو اسی ایک پوائنٹ سے اللہ نے 7 آسمانوں کو شکل دے دی. He parted them into multiple universes. قال ابا ربکم رب السماوات والارض الذی فطرہن. تمہارا رب وہ ہے جو تمام آسمان اور زمین کا رب ہے جس نے ان سب کو الگ الگ کیا. Your Lord is the Lord of the heavens and the earth, he who parted them. یہاں اللہ تعالیٰ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ تمہارا رب وہ رب ہے جس نے سارے آسمانوں کو اور زمین کو الگ الگ کیا، یعنی وہ سب ایک پوائنٹ تھے. انفلیشن تھیوری کی کنٹینیوٹی دیکھتے ہیں اور مزید تفصیل. When the universe was less than 136 سیکنڈ اولڈ، یعنی پہلے ہی سیکنڈ کی بات ہو رہی ہے، 136 سیکنڈ اولڈ. It briefly went through a period of super ultra expansion, then the expansion slowed a much more stately pace. یعنی پہلے سیکنڈ کے 36th پارٹ میں کائنات بہت ہی تیزی سے پھیلی، جس کو یہ سپر الٹرا ایکسپینشن کہہ رہے ہیں. After the initial supercooled expansion, universe cooled by a factor of 1 lakh or so to allow the formation of subatomic particles and later simple atoms. یعنی یہ انفلیشن جب ہوا تو یونیورس کا ٹیمپریچر 1 لاکھ ٹائمز ڈاؤن ہو گیا اور اس کے بعد اس میں میٹر فارم ہوا، سب ایٹامک پارٹیکلز فارم ہونا شروع ہوئے. Inflation was first proposed by Alan Guth in 1979 and explains the origin of the large-scale structure of the cosmos. The universe expanded by a factor of at least 10 to the power of 26 during inflation. یہاں رائٹ پر دیکھیں، گراف میں ایکس ایکسس پر ٹائم بتایا جا رہا ہے اور وائی ایکسس پر ایکسپینشن بتایا جا رہا ہے. جیسا میں نے ابھی بتایا، ایک پہلے سیکنڈ کے 36 پارٹ میں انفلیشن ہوا ہے اور بے انتہا انفلیشن ہوا ہے اور کائنات 10 to the power of 26 ٹائمز ایکسپینڈ ہوئی ہے. With the creation of the first fundamental forces of the universe, the inflation epoch began. The universe at this point was filled homogeneously with a high energy density, and that the incredibly high temperatures and pressure gave rise to rapid expansion and cooling. یہاں کہا جا رہا ہے کہ جب کائنات بننا شروع ہوئی تو جس پوائنٹ پہ تھی وہ ہائی انرجی ڈینسٹی پوائنٹ تھا اور اسی پوائنٹ پر بے انتہا فورسز ایکٹ ہوئے اور وہ بے انتہا پھیل گیا. آپ رائٹ پہ دیکھ رہے ہیں فنگر پرنٹس آف پری موڈیل گریوٹی ویوز انٹریکٹنگ ود دی کاسمک بیک گراؤنڈ ریڈیشن ڈیورنگ دا انفلیشن ایرا. یعنی جس وقت انفلیشن ہوا اس وقت جو گریوٹی ویوز جنریٹ ہوئے ان کی موجودگی آج بھی ہے اور کاسمک بیک گراؤنڈ ریڈیشن سے وہ انٹریکٹ ہوتی ہے، آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں. ملٹی یونیورس نے جب جنم لیا، جیسا کہ ابھی میں نے بتایا ہے، تو قرآن اس سلسلے میں کیا کہتا ہے؟ افی اللہ شک فاطر السماوات والارض. کیا تم کو خدا کے بارے میں شک ہے جو آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے؟ Is there a doubt about Allah, the creator of the heavens and the earth? In 1952, Erwin Schrödinger said that his equations seemed to describe several different histories, یعنی ملٹی ورڈز. These were not alternatives, but all really happened simultaneously. یہ ایسٹرو فزکس کے ایک پروفیسر ہیں، لوگوں کو ایڈریس کر رہے ہیں اور کہتے ہیں، ابھی تفصیل میں نے یہاں نہیں نوٹ کی، کہتے ہیں کہ اگر تم میری بات پر نہ ہنسو تو میں یہ کہوں گا کہ میرے جو میتھمیٹیکل ایکویشنز ہے، ڈیریویشنز ہے، وہ اس بات کی دلیل دے رہے ہیں کہ کائنات ایک نہیں ہے اور کئی ہیں اور وہ سب کے سب ایک ہی ساتھ سائملٹینیسلی موجود ہیں. ملٹی یونیورسز ڈو ایگزسٹ سے ایلن گتھ. ایلن گتھ جو نے انفلیشن تھیوری دیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ ملٹی یونیورسز یقینی طور پر موجود ہیں. Most models of inflation do lead to a multiverse, and evidence for inflation will be pushing us in the direction of taking it seriously. یعنی جتنے بھی میتھمیٹیکل ماڈلس ڈیریویشنز یہ لوگوں نے ڈیرائیو کیے ہیں، وہ ایک بات کی دلیل دے رہے ہیں کہ کائناتیں کئی ہیں، ایک نہیں ہے، اور یہ بات کو ہم کو چاہیے کہ سیریس لیں، سنجیدگی سے لیں. Astronomers say the multiverse is real. Surprisingly, the evidence points towards the existence of the unobservable multiverse. یعنی astronomers کا کہنا ہے کہ کئی کائناتوں کا وجود حقیقت ہے، ایک سچائی ہے. حیرت انگیز طور پہ کئی کائناتیں ایسے ہیں جن کو ہم نے ابھی آبزرو نہیں کیا، لیکن ان کے دلائل ڈیٹا سے میتھمیٹیکلی سامنے ہیں.
If our current theories of physics are true, the multiverse absolutely must exist. यानी हमारे जो फिजिक्स के थियरीज़ हैं अगर वो सही हैं तो यकीनी तौर पर मल्टीवर्स यानी मल्टी यूनिवर्सेस का वजूद है. Our universe is just one small region of a large existence that include many similar and possibly many different universes like our own. यानी हमारी जो कायनात है वो एक यूनिवर्स है कई यूनिवर्सेस में जिनकी मौजूदगी होना यकीनी है, पॉसिबल है. कॉस्मोलॉजिस्ट मार्क्स टेगमार्क का कहना है कि हमारी यूनिवर्स के अलावा और 6 यूनिवर्सेस का होना ऐसे ही है जैसे हम एक डाइस डालते हैं तो 6 साइड्स में से कौन सा ना कौन सा एक सामने आ जाता है, उस तरह से ये यूनिवर्सेस मौजूद हैं. आगे देखते हैं. God is the originator of multi-universe. बदिउस समावाति वल अर्ज़ि वइज़ा ख़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून. The originator of the heavens and the earth, when he decrees a matter, he only says to it be and it is. आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला और जब कोई चीज़ करना चाहता है तो सिर्फ यही कह देता कि हो जा, सो वो हो जाती है. इन अल्लाह ताला तमाम आसमानों का और ज़मीन का पैदा करने वाला है और उसके लिए ये काम बहुत आसान है. जब ये काम का वो इरादा करता है तो कहता है कि हो जा तो वो हो जाती है. Search for evidence. Around 2010, scientists such as Stephen M. Finney analyzed Wilkinson microwave anisotropy probe data and claimed to find evidence suggesting that our universe collided at least for an instant. They were one with other universes in the distant past. यानी स्टीफन का कहना है जो कि WMAP डेटा पे काम किए हैं, तमाम कायनातें कम अज़ कम थोड़ी देर के लिए कोलाइड ज़रूर हुई हैं. वो तमाम के तमाम पहले एक पॉइंट का हिस्सा थी. ये उनका कहना है. कभी न कभी माजी में ऐसा ज़रूर हुआ है. अल्लाह ताला फरमाते हैं अफ़िल्लाहि शक्कुन फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़. क्या तुमको खुदा के बारे में शक है जो आसमान और ज़मीन का जुदा करने वाला है. Is there a doubt about Allah, the separator of the heavens and the earth? अल्लाह ताला भी कहते हैं अल्लाह ताला ही ने सारे आसमान और ज़मीन को सेपरेट किया है. क़ाला रब्बुकुम रब्बुस समावाति वल अर्ज़िल लज़ी फ़तरहुन्ना. He said, Nay, your Lord is the Lord of the heavens and the earth, he who parted them. बल्कि तुम्हारा रब हकीकी जो लायक इबादत है वो है जो तमाम आसमान और ज़मीन का रब है जिसने उन सब को जुदा भी किया है. Brian Multiverse. The American physicist Brian Greene describes the multiverse as our entire universe exists on a membrane which floats in a higher dimension or bulk. In this bulk there are other membranes with their own universes. ब्रायन का कहना है कि हमारी यूनिवर्स दरअसल एक पार्ट है एक बहुत बड़े मेम्ब्रेन की और इस मेम्ब्रेन में कई और भी यूनिवर्सेस हैं. मैंने इनके थॉट को राइट पर फिगराइज किया है. This particular hypothesis falls under the string theory umbrella as it requires extra spatial dimensions. इस string theory umbrella का माने है ये एक कायनात नहीं है बल्कि कायनात का एक सिलसिला है और बहुत ज़्यादा ये स्पेशल डायमेंशंस लेने वाला अम्ब्रेला है. यानी कायनात एक नहीं कई हैं और ये बहुत ज़्यादा वुसअत रखने वाली है. स्टीफन हॉकिंस मल्टीवर्स. डेव स्पेस एंड एस्ट्रोनॉमी मैगजीन के एडिटर हैं. उन्होंने लिखा 2018 मार्च 25 को कि स्टीफन हॉकिंस के क्या फाइंडिंग्स है. स्टीफन हॉकिंस भी एक एस्ट्रोनॉमर है जिनका इंतकाल हो गया है रिसेंटली. Stephen Hawking has set out the math needed for a space probe to find experimental evidence for the existence of a multiverse. यानी स्टीफन हॉकिंस ने ऐसी मैथमेटिक्स डेवलप की है जो इस बात की दलील बनती है कि मल्टीवर्स यानी मल्टीपल यूनिवर्सेस मौजूद हैं. His paper sets out to prove the idea that our cosmos is only one of many universes. यानी उनका जो रिसर्च पेपर है वो ये बात को प्रूव करता है कि हमारी कायनात कई कायनातों में से एक है. उन्होंने पिक्चराइज किया जैसा मैंने राइट पर बताया है. कई कायनातें एक के ऊपर एक मौजूद हैं. कुरान क्या कहता है इस सिलसिले में. अलम तरौ कैफा खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़ा. क्या तुम नहीं देखते कि अल्लाह ने 7 आसमान ऊपर तले कैसे बनाए हैं. आगे जाते हैं. यूनिवर्सेस आर वन अबव अनदर. अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा मा तरा फ़ी ख़ल्क़ि रहमान मिन तफ़ावुत
فرجع البصر هل ترى من فطور، جس نے 7 آسمان اوپر تلے پیدا کیے تو خدا کی صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے، کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک کے اوپر ایک اس نے 7 آسمان بنایا اور اس کی تخلیق میں کوئی تفاوت نہیں ہے، کوئی فالٹ اور فلا نہیں ہے۔ برین ملٹی ورس کا فردر ڈسکرپشن ہے، اکارڈنگ ٹو دس تھیوری یونیورسز آر ایوالوڈ ڈیو ٹو ون بگ بینگ۔ یہ تو ہم نے آپ کو بتایا کہ انفلیشن سے 7 آسمان بنے ہیں۔ اب ان کے اینڈ کے بارے میں کہتے ہیں اینڈ ول کولیپس ٹوگیدر، کیونکہ جنم ایک ساتھ ہوا ہے تو ان کا اختتام بھی ایک ساتھ ہوگا، قرآن اس کو فیور کرتا ہے۔ ثقلت فی السماوات والارض لا تأتیکم الا بغتۃ، یہ قیامت کا ذکر ہوتا ہے کہ ایک ہی لمحے میں سارے آسمان اور زمین پر وہ نازل ہو جائے گی۔ تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن، یعنی سارے ایسا ہے، آلموسٹ ایسا ہونے والا ہے کہ سارے آسمان ایک ہی دم میں اوپر سے پھٹ پڑیں، تمام آسمان ایک ہی دم اوپر سے پھٹ پڑیں، یہ ایسا ہونے والا ہے، قرآن کہتا ہے۔ Similarities in universes, multi-universe, standard predictions that come out of this include the different regions where inflation and should never collide or interact، یعنی سارے آسمان جو انفلیشن سے جنم لے ہیں وہ انٹریکٹ نہیں کرنی چاہیے، ان کا وہ ہے تھاٹ، اور وہ کولائڈ بھی نہیں کرنی چاہیے، یعنی وہ سپریٹ اپنے مقام پر قائم ہیں۔ That the fundamental constants and laws in different regions should be the same as they are here، یعنی اس آسمان کے جو لاز ہیں سملر لاز بھی اوپر آسمانوں میں ہونے چاہیے۔ If cosmic inflation, general relativity and quantum field theory all are correct, the multiverse likely is real and we are living in it، یعنی ہمارے جو تھیوریز ہیں، ہمارے جو کانسیپٹس ہیں، اگر وہ صحیح ہیں تو پھر یقین جانیے کہ ہم ملٹی ورس میں رہ رہے ہیں۔ سملیرٹیز ان ملٹی ورس، یعنی ان میں کیا کیا سملیرٹیز ہے، جیسا ابھی سائنس بتاتی ہے کہ ان کا جنم ایک ساتھ ہوا اور ان کا اختتام بھی ایک ساتھ ہوگا اور فزیکل لاز بھی ایک ساتھ ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ بھی وہ بات کو فیور کر رہے ہیں۔ Your Lord is the Lord of heavens and the earth, he who separated، یعنی ایک ہی پوائنٹ سے سارے سپریٹ ہوئے، ایک ہی ساتھ وہ سارے جنم لیے۔ اللہ is he who raised the heavens without any pillars that you can see، یعنی 7 آسمان کا اسٹرکچر بھی سملر ہے، بتاتے ہیں، کیونکہ سارے کے سارے بغیر پلرز کے بنے ہیں، ایسے پلرز کے اللہ نے بنائے جو ہم دیکھ نہیں پاتے۔ پھر آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں and the day that the trumpet will be sounded then will be smitten with terror those who are in the heavens and those who are on earth، یعنی جس دن سور پھونکا جائے گا تو سارے آسمانوں اور زمین میں وہ اس کا اثر ہوگا ایک ہی ساتھ۔ اور بھی سملیرٹیز ہیں جو ہم انشاءاللہ آگے کے ویڈیوز میں دیکھیں گے۔ Size of the multiverse. The inflationary epoch obeyed the current laws of physics as well as every region of the multiverse that inflation created. Our universe, which encompasses a large region that goes far beyond what we can observe, inflation ended all at once. But beyond that region, there are even more regions where it did not end. Those regions grow and inflate as time goes on, and even though many of those new regions will see inflation end, the ones where it does not will continue to inflate. یعنی سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہماری یونیورس کے لیے انفلیشن ایک پوائنٹ پہ اینڈ ہوا ہے، ایک وقت اینڈ ہوا ہے، لیکن اوپر والے آسمانوں کا انفلیشن ان کے اپنے اپنے وقت پر اینڈ ہوا ہے۔ اس طرح سے ایک کے اوپر ایک آسمان کئی بنے ہیں، یہ ان کا کہنا ہے۔ آسمانوں کے بیچ کے فاصلے کے سلسلے میں حدیث دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں The distance between every 2 of them is either 71 or 2 or 3 years, and the heaven that is above that one is like that, until he enumerated 7 heavens like that. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دونوں آسمانوں کے بیچ فاصلہ ہے، اور کتنا فاصلہ ہے آپ نے بتایا ہے، ڈیوائن کیلنڈرز الگ ہوتے ہیں، لیکن یہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آسمانوں کے بیچ کافی فاصلہ ہے۔ The final word. قُلِ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ، آپ کہہ دیجئے کہ تم غور کرو اور دیکھو کہ کیا کیا چیزیں ہیں آسمانوں میں اور زمین میں، اور جو لوگ عناداً یعنی دشمنی سے ایمان نہیں لاتے ان کو دلائل اور دھمکیاں کچھ فائدہ نہیں پہنچاتی۔ یعنی آج سائنسداں 7 آسمان کی بات کر رہے ہیں جس کا ذکر قرآن میں پہلے موجود ہے۔ آج سائنسداں بات کر رہے ہیں کہ 7 آسمان نے ایک ہی وقت جنم لیا، ایک ہی وقت ختم ہوں گے، ان کے بیچ فاصلہ ہے، ان کے بیچ وہ لاز اپلائی ہوتے ہیں جو یہاں پر ہے۔
قرآن بہت ساری باتوں کو فیور کرتا ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے، یہ کلام ڈیوائن ہے، اللہ کا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔